सुने या ना सुने, तुम ध्यान से सुनना। मेरी गुलाबो मेरी दिलरुबा, मेरी गुलाबो मेरी दिलरुबा, पहले बेवफा बनी फिर मेरी दुआ बनी। मेरी गुलाबो मेरी दिलरुबा, पहले बेवफा बनी फिर मेरी दुआ बनी। सारी उम्र लड़ता रहा उसे पाने के लिए, उसे खोने के लिए, फिर भी ना दिलरुबा मिली ना दुआ मिली, और ना इस दिल के दर्द की कोई दुआ मिली। हुआ ये है भाई कि सुबह 6 का टाइम था जब मुझे मेरे दोस्त ने कॉल की कि इस तरह से गुलाबों का रिश्ता हो गया कहीं पे और उसकी मंगनी है। तो मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो गया। मुझे ऐसा लगा कि मुझसे सब कुछ किसी ने छीन लिया है, मेरा सब कुछ तबाह हो गया, इस तरह का महसूस हुआ। मैं उसी टाइम उठा वहाँ से और उठ के चल पड़ा उधर खाला के घर को। किसी को बताया भी नहीं मैंने, इसी तरह मैं उधर से आ गया। मैंने किसी से बात भी नहीं की। नीचे गया एक शॉप पे, वहाँ से सिगरेट लिए, 2-3 डब्बियाँ ली, जो किराया था मेरे पास, उसके सिगरेट ले ली और पीता पीता आया इधर तकरीबन जीरा बाज़ार में 9 बजे पहुँचा। फिर मैं यहाँ बैठा रहा, सिगरेट पीता रहा यहाँ पे। फिर जब उसके स्कूल की लड़कियों की छुट्टी हुई तो मैंने एक लड़की को पूछा कि गुलाबो कॉलेज आई हुई थी, तो उसने कहा नहीं वो नहीं आई हुई थी आज। फिर मुझे कंफर्म हो गया कि उसकी शायद मंगनी हो गई है। फिर मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो गया। तो अच्छा, तो आपने अगर इतना शदीद इश्क करते थे उससे तो किसी के साथ बात की थी, आपने घर वालों को बताया था या उसके घर वालों को पता था या गुलाबो को भी पता था इतना शदीद इश्क करते? अगर उसको पता होता तो वो मंगनी दूसरी तरफ थोड़ा ही करती। पता था उससे, मैं उससे बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ, उसके अलावा मेरे पास कोई जीने की वजह नहीं, ये बात उसे पता थी। और अपनी फैमिली वालों के साथ भी मैंने बात की, सबको बताया मैंने। लेकिन थोड़े दिन बात करते रहे, जब बात न्यू न्यू थी ना, घर में पता लगी थी, तो सब बात करते थे। लेकिन बाद में वही पुरानी बातों की तरह और केसों में लाके मेरी बात किसी ने सुनी परवाह ही नहीं। मैं क्या करता हूँ, कैसे जी रहा हूँ, क्या खा रहा हूँ, क्या पी रहा हूँ, किसी को फर्क ही नहीं पड़ता। फिर दूसरे नंबर पे घर वालों के बाद फ्रेंड्स ही होते हैं। मैंने अपने फ्रेंड से ही बात की। एक फ्रेंड है इधर का, उसका तो मैं जितना शुक्रिया करूँ उतना कम है। उसने मेरा बहुत साथ दिया, उसने एक भाई की तरह मेरा साथ दिया। यहाँ पे नहीं, उसने मेरा हर जगह पे साथ दिया। और दूसरा एक और भाई है मेरा जिनका नाम है जवाद। इनको मैं अपने दिल की हर बात बता देता था। तो जवाद भाई की मैं बात कर रहा था कि जवाद भाई ने मेरा बहुत साथ दिया। इन्होंने भी कहा कि तुम्हारे पापा से जाके बात करूँ या लड़की के पापा से बात करूँ। इनका भी मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। और उसके बाद वकार ने भी मेरा बहुत साथ दिया। और एक लड़का ऐसा है मेरा दोस्त जिसने तो मुझे बहुत परेशान कर दिया। उसने जहाँ पे जाऊँ तो उसने मेरी नकल की हुई है कि इस तरह से रो रहा था लड़कियों की तरह। तो आप बताएं कि लड़कों को दुख नहीं लगता, उनके पास दिल नहीं होता, वो नहीं रो सकते? भाई यार मुझे ऐसा लगता है कि मेरे जीने का कोई मकसद नहीं है, मैं जीना नहीं चाहता। मेरा दिल चाह रहा है कि मैं अपनी जान दे दूँ। क्यों, इतना क्या हो गया? कोई मसला नहीं है आपको, आपका प्यार अगर सच्चा हुआ तो मिल जाएगा। लेकिन आप मुझे ये तो बताएं कि आप अगर इतना प्यार आप उससे करते थे, वो आपसे इतना प्यार करती थी, तो रुकावट क्या बनी? किस वजह से ये ऐसा हुआ कि आपके ना उससे अभी राब्ता हो रहा है, आपको कोई तीसरा आदमी बता रहा है कि उसकी मंगनी हो गई है? कास्ट का मसला है ना भाई। वो कहते हैं कि वो और कास्ट का, लड़की और कास्ट की है। नहीं तो उनको उनके साथ तो बात तो करनी थी ना। अगर आप इतना अभी आप कहते हैं कि मेरा जीने का मकसद ही नहीं रहा है, अगर आप इस लेवल पे गए हुए हैं उसके बगैर जी नहीं सकते हैं, तो इतना तो बात कर सकते हैं ना उसके किसी जो उसके बात उसने खुद की थी अपने घर वालों से। उसने कहा था मैं खुद बात करूंगी। उसने बात की तो उसकी मामा ने कहा कि वो और कास्ट का लड़का है। लेकिन आप मुझे ये बताएं कि इस्लाम में कहाँ ये लिखा है कि एक लड़की दूसरे लड़के से कास्ट अगर ना एक जैसी हो तो शादी नहीं कर सकते? कहाँ लिखा हुआ है इस्लाम में? नहीं, इस्लाम में तो ये है कि सब मुसलमान बराबर हैं। फिर ये कास्ट फिर क्यों लाई जा रही है बीच में? बंदा तो बिच हो गया है। जी क्या हुआ अब क्या है, अब क्या करना है आगे? ये इश्क नहीं आसान, बस इतना समझ लीजिए, काक का दरिया है और डूब के जाना है। ये इश्क नहीं आसान, बस इतना समझ लीजिए, एक आग का दरिया है और डूब के जाना है। ये भाई साहब ने शेर पढ़ा है तो इससे मुझे ये महसूस हुआ है कि ये इश्क के उस दाने पर पहुंचे हुए हैं कि आग में भी कूदने के लिए तैयार हैं।
یہ عشق ایسی چیز ہے کہ جو بادشاہوں کو فقیر اور فقیروں کو بادشاہ بنا دیتا ہے. اسی طرح ایک سچویشن مہران صاحب کے ساتھ ہے جو کہ گلابوں کے عشق میں پاگل ہوئے پھرتے ہیں. پہلے تو یہ تھا کہ گلابوں نے ان کو اتنا اپنی طرف مائل ہی نہیں کرنا تھا کہ یہ اس مقام پر آ کر پہنچے. اگر کیا ہے تو اب اس کو بھی چاہیے کہ ان کے بارے میں کچھ سوچے. اگر یہ اس عمر کی عمر 15-16 سال ہے, اس عمر میں اگر یہ کوئی ایسا نادان کام کر بیٹھیں عشق کی وجہ سے, یا ان کی جان کو کوئی نقصان ہو, یا اگر یہ کوئی ایسا کام کر بیٹھیں جس سے نہ یہ جینے کے لائق ہو نہ مرنے کے لائق ہو, اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ یہ چیزیں بہت ساری سوچنی پڑتی ہیں. نادان عمر میں لوگ ایسا کام کر دیتے ہیں کہ بس ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا ہے ہم کیا کر رہے ہیں کیا نہیں کر رہے ہیں. یہ تو بہت سیریس ہوئے ہیں. مجھے تو یہ ملے, میں نے ان سے پہلے بات کی. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کس طرح یہ رو رہے ہیں دہاڑے مار مار کے. گلابو اگر ان کی ویڈیو دیکھ رہی ہے تو پلیز کچھ ان کی حالت دیکھ کر ان کے بارے میں سوچیں. یہ بالکل ریئل سٹوری ہے, یہ نہیں سمجھنا کہ یہ کوئی فیک ہے یا کوئی اس طرح کا, ریئل سٹوری ہے. یہ آج مجھے بتا رہے تھے کہ میں کہیں گیا ہوا تھا اپنے پھوپھی کے گھر یا خالہ کے گھر گیا ہوا تھا جو کہ شہر سے بہت دور ہے. تو صبح ان کو 6 بجے پتہ چلا ہے, کسی دوست نے ان کو میسج کیا ہے کہ جی آپ کی گلابوں کی منگنی ہو گئی ہے آج. ادھر سے یہ کہتے ہیں کہ میرے پاس جو پیسے تھے میں نے ان کے لیے سگریٹ 3-4 ڈبیوں سے پیتا ہوں, پیدل ہے, باقی گاڑی کا کرایہ بھی نہیں تھا. وہ 3-4 گھنٹے کی مسافت کے بعد یہ شہر میں پہنچے. ادھر آ کر گھومتے پھرتے رہے, پتہ نہیں سکول میں گئے جدھر وہ پڑھتی تھی, ادھر جا کر لڑکیوں سے پوچھا. لڑکیوں نے کیا جواب دیا؟ نہیں آئی ہوئی تھی وہ. تو آپ کو کیسے محسوس ہو گیا کہ اس کی منگنی ہو گئی ہے؟ اسی بات سے محسوس ہو گیا کیونکہ وہ چھٹی نہیں کرتی تھی. اچھا, تو کوئی مسئلہ نہیں ہے یار. وہ گلابو اگر آپ کی ویڈیو دیکھیں گی تو اگر اس نے بھی سچا پیار کیا آپ سے تو وہ سچے پیار کرنے والے لوگ تو ہار نہیں مانتے. اتنی جلدی اس نے کیسے ہار مان لی ہے؟ پتہ نہیں, لڑکیوں کی ہزاروں ٹینشنیں ہوتی ہیں نا, کیا پتا کیا ہوا ہو. آپ نے مجھے بھی غمگین کر دیا ہے یار. میں خود آپ کی حالت دیکھ کر پریشان ہو گیا ہوں. تو کوئی مسئلہ نہیں ہے یار, اللہ پاک کرم کرے گا. اپنے آپ کو مضبوط کرو. وہ علامہ اقبال کا شعر ہے کہ خود ہی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. آپ نے آپ کو اتنا بلند کرو, اتنا اوپر اٹھاؤ اپنے آپ کو کہ خود لوگ کہیں کہ دیکھیں جی یہ وہ مہران ہے جس کو ایک لڑکی نے دھوکہ دیا تھا, تو اس نے ہار نہیں مانی, اپنی زندگی نہیں ختم کی, بلکہ آج اس مقام پہ پہنچا ہوا ہے. میں باقی لڑکوں کی طرح یہ چھوڑ نہیں سکتا کہ میں دوبارہ سے اپنی زندگی سٹارٹ کر لوں گا یا کسی اور لڑکی کے ساتھ دوبارہ مل جائے گی یا کچھ اس طرح کا. نہیں تو آپ مجھے یہ بتائیں, آپ اگر وہ نہیں دیں گے تو اس کا تو الٹرنیٹو ہونا چاہیے نا. آپ اپنی زندگی برباد کر دیں, وہ تو اپنی زندگی بنا لے گی, وہ شادی کرے گی, اس کے بچے ہوں گے. ایک تو زندگی ختم کرنا یہ تو بزدلوں والا کام ہے نا. تو کیا اس کو اپنے ساتھ لے کے بھاگ جاؤں یہاں سے؟ یہ میں نہیں کہتا, یہ کوئی اچھی بات نہیں اس کو اپنے ساتھ لے کر بھاگ جاؤ, لیکن آپ کو اتنا مجھے اس کی فیملی کا احساس ہے, وہ غریب ہے, اس لیے میں ایسا نہیں کرنا چاہتا. دوسرا کہ کوئی بھی بیٹی اگر گھر سے بھاگ جائے تو ہماری بہن ہے, میں یہ بات سوچ رہا ہوں. نہیں تو میں اس سے 1 منٹ بھی دور نہیں رہ سکتا. اور میری کوئی مطلب کہ میرا کوئی جسم والا پیار یا اس طرح کی چاہت اس سے نہیں ہے. میں کہتا ہوں اگر اس کا پورا چہرہ بھی جلا ہو تو تبھی میں اس سے شادی کر لوں گا. اچھا, آپ کا مقصد یہ ہے کہ آپ اس کو ذلیل اور رسوا نہیں کرنا چاہتے یا بھاگ جانے والی بات نہیں کرنا چاہتے, عزت کے ساتھ اس کو بچانا چاہتے ہیں. لیکن اب آج وہی چیز بنی ہوئی ہے کہ برادری میں ان سے یہ بھی کہہ رہا ہوں کہ اس کو میں نے یہ بھی کہا تھا کہ اپنے گھر والوں کو کہے کہ کیسا لڑکا چاہیے انہیں, وہ جیسا کہیں گے میں ویسا بننے کے لیے تیار ہوں, وہ جو کہیں گے میں وہی کروں گا. انہیں میں نے یہ بات بھی بولی ہے. اللہ پاک کرم کرے گا یار. آپ سب لوگ اس بھائی کے لیے دعا کریں, اللہ پاک اس کو سنبھلنے کا موقع دے. اب وہ بات نہیں رہی ہے کہ یہ کچھ بات کسی آدمی کو ڈال کے بات کر رہے ہیں. یہ کہتے ہیں اس کی منگنی ہو گئی ہے. آج ہوئی ہے اس کی منگنی, کل ہوئی ہے میرے خیال سے. اچھا, کل ہو گئی ہے اس کی منگنی. تو دعا ہی کام کر سکتی ہے.
गुलाबो तुम्हारे लिए है ये शेर, तुम ध्यान से सुनना, बाकी कोई सुने या ना सुने, तुम ध्यान से सुनना। मेरी गुलाबो मेरी दिलरुबा, मेरी गुलाबो मेरी दिलरुबा, पहले बेवफा बनी फिर मेरी दुआ बनी। मेरी गुलाबो मेरी दिलरुबा, पहले बेवफा बनी फिर मेरी दुआ बनी। सारी उम्र लड़ता रहा उसे पाने के लिए, उसे खोने के लिए, फिर भी ना दिलरुबा मिली ना दुआ मिली और ना इस दिल के दर्द की कोई दुआ।